अस्सलामु अलैकुम। पारा नंबर 1 सूरह बाकरा। बाकरा का मतलब है गाय। कुरान मजीद में कोई इतनी बड़ी सूरत नहीं है जितनी बड़ी सूरत ये है। कुरान मजीद में कह लें कि निचोड़ ना इस सूरत का है, मतलब बहुत बड़ी भी है, पढ़ ठीक है कहते हैं कि बड़ी है, लेकिन इसके फ़वाइद बहुत ज़्यादा हैं। जी स्टार्ट करते हैं। इसमें टोटल जो आयात हैं वो 286 हैं, नज़र आ रहा होगा आपको। और रकू हमारे जो हैं वो टोटल 40 हैं। इसमें 286 आयतें हैं और 40 रकू हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम। इसका मतलब हम नहीं जानते बेहतर, लेकिन जी अलिफ लाम मीम 3 हरूफ बनते हैं। मतलब अलिफ पढ़ने से हमें 10 नेकियां मिलती हैं। अलिफ पढ़ने से हमें 10 नेकियां मिलती हैं। लाम मीम 10 मतलब ये पूरा पढ़ने से हमें, पूरा लफ्ज़ पढ़ने से हमें 30 नेकियां मिली। हरूफ मुख्तात हैं जिनका इल्म हमें भी नहीं, इसका इल्म सिर्फ अल्लाह और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है। आगे ये ज़ालिकल किताबु ला रैबा फ़ीहि हुद्दन लिल मुत्तक़ीन। वो बुलंद रुतबा किताब, कोई शोबा की जगह नहीं, मतलब इसमें कोई शक नहीं है इस किताब में। कि पहले जो तौरात ज़बूर इंजील थी उसमें काफ़ी शक व शुबा थे, काफ़ी हरूफ लोगों ने चेंज कर दिए थे ना, लेकिन ये किताब, इस किताब की ज़िम्मा अल्लाह ताला ने लिया है और वही इसका ज़िम्मेदार है। इसमें कभी भी आज तक कोई भी मतलब चेंजिंग नहीं आई। इसमें हदायत है डर वालों को, जो डरते हैं उनके लिए हदायत है। वो जो देखे ईमान लाए, मतलब कि जो भी बेदेखे मतलब कि जो देखे बगैर ईमान लाए हैं। हमारा ये ईमान ही है ना कि हमने ना अल्लाह ताला को देखा हुआ, ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा हुआ, हम फिर भी उन पर ईमान लाए हुए हैं। ये हमारा पुख्ता यकीन है। और नमाज कायम रखें और हमारी दी हुई रोज़ी से हमारी राह में उठाएं। मतलब कि जितना हम अल्लाह ताला को देंगे, अल्लाह की राह में देंगे, अल्लाह ताला को क्या देना है, उसको किसी शय की कमी थोड़ी है। जितना अल्लाह की राह में देंगे उतना हमारा जमा होगा। हम इधर खाते हैं, हज़म हो जाता है, सोते हैं, फिर उठते हैं, पहनते हैं, वो ज़ाया हो जाता है। लेकिन जो हम अल्लाह ताला की राह में देते हैं, जिसको हम ज़कात कहते हैं, वो हमारा जमा हो जाता है, वो हमारी आने वाली ज़िंदगी में आखिरत में काम आएगा। और वो ईमान लाए उस पर जो ए महबूब तुम्हारी तरफ उतरा और जो तुमसे पहले उतरा। मतलब कि हम जो मोमिन हैं, जो अल्लाह ताला पर पुख्ता यकीन रखते हैं, जो मुसलमान हैं, उनकी बात इधर की जा रही है कि जो तुमसे पहले भी आए हैं, हम जो पिछले जितने भी पैगंबर गुजरे हैं, हम सब पर यकीन रखते हैं। लेकिन जो हम पर उतरा, हमारे पर तौरात ज़बूर इंजील, उन पर भी हम यकीन रखते हैं, लेकिन ईमान हम अपनी कुरान मजीद पर लाए हैं और फिर हम अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अब सब कहते हैं और आखिरत पर यकीन रखते हैं। हम आखिरत हमें नहीं पता, सब कहते हैं जी कब आएगी ये तो वो, लेकिन हमें इतना पता है कि ज़रूर आएगी, एक दिन आखिरत ज़रूर आएगी। हम इसीलिए, दुनिया आर्जी है, दुनिया की हम तैयारी, दुनिया में जैसे हम पेपर देना हो तो हम पूरा साल तैयारी करते हैं, साल के लास्ट में हम पेपर देते हैं जी। इसी तरह ये है, अभी हमारी ये तैयारी चल रही है, लेकिन आखिरत वाले दिन, क़यामत वाले दिन वो हमारा इम्तिहान होगा। नीचे देखें आप, अलिफ लाम मीम। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, मदीना तैयबा में सबसे पहले यही सूरत नाजिल हुई थी। मतलब कि ये जो सूरत थी ये मक्की है और ये जो सूरत है ये मदनी है। मक्का मुकर्रमा में सबसे पहले सूरह फातिहा नाजिल हुई थी और सूरह बाकरा है जो वो मदनी है, मदीना मुनव्वरा में नाजिल हुई थी। आयत वतक़ू यौमन तुरजऊन कि हज्जो विदा में बमकाम मक्का मुकरमा नाजिल हुई। इस सूरत में 286 आयतें, 40 रकू, 6121 कलमे, 25,500 हरूफ हैं। देखें इधर कहा गया है कि पहले कुरान मजीद में सूरतों के नाम ना लिखे जाते थे। ये तरीका हिजाज ने निकाला। इब्ने अरबी का कौल है कि सूरह बाकरा में 1000 अम्र, हज़ार नहीं 1000 हुक्म, 1000 हबड़े हैं। जिस घर में ये सूरत पढ़ी जाती है, सूरह बाकरा, 3 दिन तक सरकश शैतान इसमें दाखिल नहीं होता। मुस्लिम शरीफ की हदीस में है कि शैतान उस घर से भाग जाता है जिसमें ये सूरत पढ़ी जाए।
جو شخص سوتے وقت سورہ بقرہ کی 10 آیتیں پڑھے گا قرآن مجید کو نہ بھولے گا، قرآن شریف کو کبھی نہیں بھولے گا۔ مطلب کہ جن لوگوں نے حفظ کیا ہوتا ہے یا پھر آیات یاد کی ہوتی ہیں، کچھ کا ذہن کمزور ہو جاتا ہے، بھول جاتے ہیں، یا پھر ویسے بھی یہ جیسے تلفظ کے ساتھ کچھ لوگ پڑھتے ہیں، ان کی بات کی جا رہی ہے۔ اس کا حفظ کر لینا بہتر ہوتا ہے۔ سورہ بقرہ کی آخری 10 آیات کہتے ہیں زیادہ فائدہ مند ہوتی ہیں۔ وہ آیتیں یہ ہیں، 4 آیتیں اول کی اور آیت الکرسی۔ انہوں نے یہ بتایا ہے کہ جو شخص سوتے وقت یہ پڑھ لے وہ قرآن مجید نہیں بھولے گا، اور وہ آیتیں یہ ہیں، 4 آیتیں اول کی ہیں، مطلب کہ یہ پہلی 4 آیتیں ہیں، پھر آیت الکرسی ہے اندر ایک، اور 2 اس کے بعد کی، اور 3 آخر سورت کی، مطلب 2 اس کے بعد کی ہیں جدھر آیت الکرسی آتی ہے، تیسرے پارے میں آتی ہے نا آیت الکرسی پڑھ کے نا 2 اس کے بعد جو آیات ہیں وہ ہیں، اور پھر جو 3 آخر کی سورت کی آیات ہیں نا، مطلب کہ سورت کی اینڈ والی جو آیات ہیں وہ ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو سمجھ ادھر سے نہ آئے کہ مطلب ادھر بہت تفسیر میں بہت سے پوائنٹ آؤٹ کرنے والی باتیں ہیں، جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں نے تمام باتیں پوائنٹ آؤٹ کی ہوئی ہیں، اور یہ لکھنے والی باتیں ہوتی ہیں، جیسے کہ ہاں واقعات ہوتے ہیں اس میں پراپر نا، میں آپ کو بتاتی ہوں۔ اس طرح سے یہ جو امپورٹنٹ باتیں ہیں اس طرح سے ہائی لائٹ کی ہوئی ہیں ساری۔ جی تو ہم یہاں تھے۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ میت کو دفن کر کے قبر کے سرحانے سورہ بقرہ کی اول کی آیتیں اور پاؤں کی طرف آخر کی آیتیں پڑھو۔ مطلب کہ جو میت ہے اس کو دفنا دیا جاتا ہے تو پھر سورہ بقرہ کی اول کی جو آیات ہیں وہ پڑھی جائیں، اور پاؤں کی طرف پھر بیٹھ کر آخر کی آیات پڑھو۔ شان نزول: اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک ایسی کتاب نازل فرمانے کا وعدہ فرمایا تھا جو نہ پانی سے دھو کر مٹائی جا سکے نہ پرانی ہو۔ جب قرآن مجید نازل ہوا تو فرمایا ذالک الکتاب، کہ وہ کتاب موعود یہ ہے کہ ایک قول یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے ایک کتاب نازل فرمانے اور بنی اسرائیل میں سے ایک رسول بھیجنے کا وعدہ فرمایا تھا۔ اب آپ خود سمجھ لیں کہ وہ یہی کتاب تھی اور ہمارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھے ہیں۔ اس لیے کہ شک اس میں ہوتا ہے جس پر دلیل نہ ہو، شک اس میں ہوتا ہے جس میں کوئی دلیل نہ ہو۔ تو قرآن مجید ایسی واضح اور قوی دلیلیں رکھتا ہے جو غافل منصف کو اس کتاب الہی اور حق ہونے کے یقین پر مجبور کرتی ہے۔ تو یہ کتاب کسی طرح قابل شک نہیں، جس طرح اندھے کے انکار سے آفتاب کا وجود مشتبہ نہیں ہوتا، ایسے ہی مانند سیاہ دل کے شک و انکار سے یہ دل مشکوک نہیں ہو سکتی۔ ادھر یہ بات بتائی گئی ہے کہ جیسے ایک انسان 3 جمعے نہ پڑھے تو اس کے دل پہ اللہ تعالیٰ مہر لگا دیتے ہیں کہ یہ بندہ ٹھیک ہے، وہ لائن سے ہٹا دیتے ہیں، مومن کی جو ہوتی ہے نا اس لائن سے ہٹا دیتے ہیں، جو 3 جمعے نہیں پڑھتا وہ کافر ہو جاتا ہے۔ اسی طرح یہ بات بتائی گئی ہے کہ جن کے سیاہ دل ہوں نا، جن کے دلوں میں ذرا بھی کوئی بات نہ ہو، وہ اسی طرح کے لوگ ہوتے ہیں، وہ یقین نہیں رکھتے کسی بات پہ، وہ کافر کہلائے جاتے ہیں۔ آگے اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون، وہی لوگ اپنے رب کی طرف سے ہدایت اور وہی مراد کو پہنچنے والے ہیں۔ مطلب کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کو اپنا مانتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے ہی مانگتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی سے مدد نہیں مانگتے نا، وہی لوگ سیدھے راستے کو ہیں۔ ان الذین کفروا سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، بے شک وہ جن کی قسمت میں کفر ہے انہیں برابر ہے چاہے تم انہیں ڈراؤ یا نہ ڈراؤ، وہ ایمان لانے کے نہیں۔